आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये बड़ा ही प्यारा अमल है, बड़ा ही खूबसूरत अल्लाह ताला का एक नाम है। जो भी इंसान इसके जरिया से अल्लाह ताला से जो भी दुआएं मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआओं को कबूल फरमा लेते हैं। जो भी इस अमल को करता है, मालो दौलत की इसको कभी भी कोई कमी नहीं आती। अल्लाह ताला इसको रिस्क में खूब कुशादगी अता फरमाते हैं, ऐसी कुशादगी कि जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये ऐसा अमल है जो कि गरीब को अमीर और कबीर कर देता है। अल्लाह ताला इतनी रिस्क में कुशादगी अता फरमाते हैं और उसकी हर हाजत को अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। और इसके अलावा इसके मुताद्दिद आपको फायदे हासिल होंगे। वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा कि आप इसको किस किस मकसद के लिए कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो उस सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इंसान की जिंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। कभी इसको खुशी मिलती है तो कभी गम का सामना करना पड़ता है। कभी इसकी सेहत अच्छी होती है तो कभी बीमारियों ने घेर रखा होता है। कभी वाफर एक मिकदार में रिस्क होता है, पैसों की रेल पेल होती है तो कभी एक वक्त के खाने को भी नहीं होता। कभी वसाइल तो कभी मसाइल। ये तमाम चीजें इंसान की जिंदगी का हिस्सा हैं और मरते दम तक ये चलते ही रहेंगे। लेकिन असल कमाल तो ये है कि इंसान हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करे, इसकी तरफ से किसी भी भेजे जाने वाली हालत में खुश रहे। इंसान को अल्लाह से मांगना चाहिए क्योंकि किसी बाबे के पास, किसी दरबार पर कुछ नहीं मिलता। जो मिलता है अल्लाह से मिलता है। इसलिए ये अल्लाह ताला का बहुत ही खूबसूरत नाम है, या वहाबू या रज़्ज़ाकू। अगर आप इसको करने की सलाहियत रखते हैं और आप चाहते हैं कि इंशाअल्लाह ताला आप इसको करेंगे, फिर आप देखते ही देखते अल्लाह पाक आपके घर में रिस्क और मालो दौलत के अंबार लगा देंगे। आपने इस वजीफा को करना इस तरह से है कि आपने रात को सोने से पहले आपने अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और उसके बाद आपने या वहाबू या रज़्ज़ाकू आपने इसकी एक तस्बीह कर लेनी है। इंशाअल्लाह ताला अगर आप इस अमल को इसी तरह से करें और जारी रखें तो इंशाअल्लाह कभी भी आपको जो है वो रिस्क की कमी नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह ताला ही के इख्तियार में है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिगैरि हिसाब। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं जिसको चाहता हूँ बगैर हिसाब के रिस्क अता फरमा देता हूँ और अल्लाह ही के लिए तमाम खजाने हैं। अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं नवाज देते हैं, जिसको चाहते हैं अपनी रहमत से इतना दे देते हैं कि उससे संभालना भी मुश्किल हो जाता है। और अगर कोई इंसान इस वजीफा को करता है इस मकसद के लिए कि उसकी कोई हाजत है, तब भी वो यही अमल करेगा। अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, दरमियान में एक तस्बीह जो है वो या वहाबू या रज़्ज़ाकू की पढ़ लेगा। तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला उसकी हाजत को भी जरूर कबूल फरमाएंगे। सुबह से पहले पहले इंशाअल्लाह उसकी मदद अल्लाह पाक जरूर फरमा देंगे। हत्ता कि इसके साथ ऐसा भी कहा जाता है कि अगर कोई इंसान इस अमल को कर लेता है तो ये उसके लिए लोहे अमीरो कबीर साबित हो सकता है। तन्हाई में इसको याद करना चाहिए, इसी के आगे सजदा करके अपने मसाइल पेश करने चाहिए, तब जाकर अल्लाह भी नवाजता है। आज जो वजीफा मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसको पढ़ने से इंशाअल्लाह ताला आपको रिस्क की तंगी से का भी खात्मा हो जाएगा, बेरोजगारी भी खत्म होगी। अगर कारोबार है तो इंशाअल्लाह इसमें ऐसी बरकत आएगी कि फिर संभालने से भी नहीं संभलेगी। ये वजीफा आपने इंशाअल्लाह ताला आपने जब इसको करना है तो आपको किस तरह से इसके कमालात आपके सामने आएंगे वो मैं आपको बतलाऊंगी। रात को सोने से पहले आपने ये अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह सुबह होते ही अल्लाह ताला आपको इसके कमालात से नवाजेंगे। इसके बाद अगर आपकी कोई दुआ भी है, अगर आप वो भी पढ़कर सो जाएंगे तो इंशाअल्लाह सुबह से पहले अल्लाह पाक आपको वो इनायत फरमा देंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। अल्लाह करीम का एक नाम है या वहाब, या वहाबू या रज़्ज़ाकू। इसके साथ ये खास है, ये आपने करना है। किस तरह से करना है? इंशाअल्लाह ताला आपको इसके बेपनाह फायदे हासिल होंगे, बेपनाह
ہوگا، مال و دولت میں آپ کے اضافہ ہوگا۔ اگر آپ یہ عمل جاری رکھیں گے تو اس سے ہمیشہ آپ مستفید ہو سکتے ہیں۔ جو بھی انشاءاللہ فقر و فاقہ میں مبتلا ہو یا پھر کسی مقصد کا حامل ہو، کوئی مقصد حاصل کرنا چاہتا ہو، جو کوئی اپنا ذاتی مکان یا گھر لینا چاہتا ہو یا کوئی خاص حاجت درپیش ہو، تو انشاءاللہ تعالی آپ اس عمل کو ضرور کیجیے گا۔ اگر کوئی مراد حاصل کرنی ہو یا مقروض ہیں یا رزق میں تنگی ہے یا طالب راہ حقیقت ہیں یا دنیا کا مال حاصل کرنا چاہتے ہیں، تب بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ یہ ایسا با کمال اللہ کا نام ہے، جو بھی اس کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا کو قبول فرما لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کے مال و دولت میں کبھی بھی کمی نہیں آنے دیتے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ نوازتے ہی چلے جاتے ہیں۔ جو چاہتا ہو کہ اسے زندگی میں کبھی بھی مال کی کمی نہ ہو، ہمیشہ دولت مند رہے یا ضرورت کے مطابق تو اللہ کا رزق ملتا رہے، تو اسے چاہیے کہ وہ یا وہابو کے اس وظیفے کو رات کو سونے سے پہلے لازمی پڑھ لے۔ رات کو سونے سے پہلے اگر اس کا معمول بنائے گا تو انشاءاللہ کبھی بھی مالی تنگی نہیں آئے گی۔ اگر تاجر ہے یا کاروباری ہے تو انشاءاللہ کاروبار میں اسے روزانہ کی بنا پر اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا، فائدہ ملنا شروع ہو جائے گا، پروفٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ ایسا یہ عمل ہے جیسے کہ اللہ تعالیٰ تقدیر میں لکھ دیتے ہیں کہ یہ انسان امیر و کبیر بن جائے گا، اسی طرح سے یہ عمل بھی اتنا آپ کو نوازے گا کہ آپ کا تصور بھی نہیں ہے اس عمل تک، جو یہ عمل آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ غریب سے امیر کبیر بنا دے گا۔ بہت ہی خوبصورت عمل، بہت ہی پیارا عمل، درود شریف کے ساتھ۔ درود شریف کا لازمی اہتمام کر لیا کریں، کیونکہ اس کے ذریعہ سے انسان جو ہے وہ اللہ کی رحمت میں داخل ہو جاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اس پر برستی ہیں، پھر اس کے بعد اللہ سے جو مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو نواز دیتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ نے یہ ضرور کرنا ہے۔ آپ نے یقین کے ساتھ اگر آپ نے یہ عمل کر لیا اور پھر آپ نے اللہ سے اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگنا ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ آپ کو عطا فرما دیں گے۔ اور رزق کے حوالے سے اس وجہ سے ذکر کیا ہے کہ اگر کچھ لوگ مقروض ہیں یا رزق کے حوالے سے پریشان ہیں تو ان کے لیے یہ لازمی اس وجہ سے ذکر کیا ہے کہ وہ اس عمل کو لازمی پکڑے، کیونکہ یا وہابو اور یا رزاقو یہ اکابرین کا بڑا ہی جو مجرب عمل تھا، جس کو بار بار انہوں نے آزمایا اور اس کو مجرب پایا۔ اس وجہ سے آپ سے ذکر کیا ہے کہ رزق کے حوالے سے جب بھی کوئی سائل پریشان ہو کر آیا کرتا تھا تو اکابرین ان کو، جو سلف صالحین تھے، وہ ان کو یہی طریقہ کار اللہ کے ناموں کے ساتھ، اللہ کے ذکر کے ساتھ ان کو جوڑا کرتے تھے۔ تو ہماری بھی ہمیشہ یہی کوشش ہوتی ہے اپنے چینل کے تھرو آپ سے ایسے وظائف شیئر کیے جائیں، ایسے اعمال شیئر کیے جائیں جو آپ کو ڈائریکٹ اللہ کے در پر لے جائیں، نہ کہ پیر بابوں کے پاس یا ایسے لوگوں کے پاس جو آپ کو گمراہی کی طرف لے کر جائیں۔ کیونکہ انسان کے اوپر جو بھی حالات آتے ہیں، جو وہ کسی بابے کے پاس یا کسی بھی اور کے پاس جاتا ہے تو پھر وہ اللہ کی ذات پر یقین کرنے والا تو نہ ہوا۔ تو ہمیشہ جب بھی کوئی حالات آئیں، پریشانیاں ہوں، خواہ وہ رزق کے حوالے سے ہوں، کسی حاجات کے حوالے سے ہوں، مسائل کے حوالے سے ہوں، تو صرف اور صرف اللہ کی ذات سے رجوع کرنے کی کوشش کیا کریں۔ میرے چینل میں بھی بہت سے ایسے لوگوں نے جو اپنے نمبر شیئر کیے ہوئے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں ہاتھ جوڑ کر کہ ان نمبرز پر رابطہ ہرگز مت کیا کریں۔ ان لوگوں کا مقصد ہی صرف اور صرف آپ کو گمراہ کرنا ہے، تو آپ کبھی بھی گمراہی کی طرف مت جائیں۔ جب اللہ نے آپ کے لیے ہدایت کا راستہ چن رکھا ہے، آپ کو اپنے ذکر اذکار کی طرف اللہ پاک نے لائے ہیں، جب اللہ نے ذکر اذکار کی تلقین فرمائی ہے، تو کیوں آپ اس سے جو منہ موڑ کر ایسے لوگوں کی طرف جو خود اللہ کے محتاج ہیں ان کی طرف آپ رجوع کرتے ہیں؟ تو ضرور میری بات پر جو ہے وہ توجہ کیا کریں، غور و فکر سے سنا کریں، اور انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں آپ یہ عمل روزانہ رات کو کریں گے، صبح تک اللہ کریم آپ پر اپنی کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔